खबरों में खुशामदीद। खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि उलमा कराम ने कहा इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर हरगिज कबूल नहीं। हुकूमत की इस्लाम और मुल्क दुश्मन पॉलिसियाँ मगरबी आकाओं की खुशनुदी के हसूल के लिए मखसूस एजेंडे की तकमील करके मजहबी तबकात के जज्बात को मजरू किया जा रहा है। इस हवाले से हम मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा रक्स न्यूज़ फ़खर नवीद से। जी फ़खर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के मरकज़ी रहनुमा मौलाना इम्तियाज़ अहमद ने कहा है कि हुकूमत तमाम महाजों पर नाकाम हो चुकी है। महंगाई, बेकाबू बेरोज़गारी, बदअमनी, फहाशी, रियानी, लाक़ानूनियत रूज पर है। बहरान पर बहरान पैदा करके कोरोना की मारी कौम को मरने और ख़ुदकशियाँ करने पर मजबूर किया जा रहा है। हुकूमत को मगरबी आकाओं की बजाय कुछ इस मुल्क की दुखी अवाम का भी सोचना चाहिए। दीगर मसाइल पर तवज्जो की बजाय हुकूमत मगरबी आकाओं को खुश करने के दरपे है। इस्लामाबाद जैसे हसास और इस्लामी रियासत के कैपिटल सिटी में मंदिर की तामीर किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगे। जी आपको बताते चले कि गुजरांवाला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हाजी मुदस्सर ने कहा कि हुकूमत वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन की तकमील के लिए खलूस नीयत से इक़दाम कर रही है। इमरान खान अवामी खिदमत का मिशन जारी रखते हुए ऐसे इक़दाम उठा रहे हैं जिसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। मौजूदा हुकूमत ने इन मुश्किल हालात में भी हुकूमत ने तामीर और तरक्की के रिकॉर्ड कायम किए हैं। उन्होंने कहा कि आज मस्बत सोच, हम आहंगी और अफहाम व तफहीम से आगे बढ़ने की जितनी ज़रूरत है पहले कभी नहीं थी। इमरान खान मुल्क व कौम के खादिम बनकर मौजूदा बहरानों से निजात दिलाने के लिए आए हैं। थाना कोतवाली पुलिस का समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ एक्शन, 3 मुलजिम गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। सीपीओ गुजरांवाला की हिदायत पर एसएचओ कोतवाली बिलालुर रहमान भट्टी ने दीगर पुलिस एहलकारों के हमरा न्यायी चौक में मोहम्मद जाहिद को रोका तो दौरान तलाशी पिस्टल और गोलियां बरामद हुई। चंदा कला के रिहायशी मोहम्मद इमरान से पिस्तौल, जबकि शेरावाला बाग के मोहम्मद नईम से भी गैर कानूनी पिस्तौल बरामद करके तीनों मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए। आपको बताते चले कि मंडियाला वराइश्ता फकीरावाली रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। पैदल चलने वाले मोटरसाइकिल सवार, गाड़ी सवारों को दुश्वारी का सामना। सियासी नुमाइंदों ने मकीनों को टरखाना मामूल बना लिया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए हम बात करेंगे अपने नुमाइंदा रक्स न्यूज़ मुदस्सर मजीद से। जी मुदस्सर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल। मंडियाला वराइश्ता फकीरावाली रोड खस्ता हाल हो चुकी है। सबका दौर में चेयरमैन यूनियन कौंसिल चौधरी उसामा नसर वड़ाइश ने एमएनए महमूद बशीर विरक की खसूसी कावश पर सीवरेज पाइपलाइन की बिछाई के लिए सड़क तोड़कर खुदवाई करवाई, लेकिन पाइपलाइन बिछाने के बाद सड़क की तामीर न करवाई गई। सीवरेज निज़ाम भी बहाल न किया गया, जबकि तहरीक इंसाफ का दौर शुरू होने के बाद बाअसर अफराद की जानिब से इसकी ग्रांट मंजूरी और शुरू करने पर साबका एमएनए और उम्मीदवार एनए असीम मियां तारिक महमूद के शुक्रिया के बैनर्स भी लगवाए गए, वो भी झूठ का पलंदा निकला। सड़क की तामीर अभी तक शुरू न की जा सकी है। अवाम परेशानी में मुब्तला है। हल्की बारिश होने पर सड़क पर पानी तालाब का मंजर पेश करने लगता है। गुजरने वाले को शदीद दुश्वारी का सामना है। इलाका मकीनों का डीसीओ गुजरांवाला मुतलका इदारों सियासी नुमाइंदों से मुतालबा है कि फिलफौर सड़क की तामीर की जाए और सीवरेज निज़ाम को बहाल किया जाए। जी बहुत शुक्रिया मुदस्सर, हमें तफसीलात से आगाह करने का। अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं रावाली से, जहां मामूली रंजिश पर 22 साला नौजवान ने जहरीली गोलियां खाकर जिंदगी का खात्मा कर लिया। अमृतपुरा के रिहायशी साबिर का बेटा अली साबिर बैरून मुल्क जाना चाहता था, मगर वालिदैन इस पर राजी ना थे। ख्वाहिश पूरा ना होने पर दिल बर्दाश्ता होकर उसने जहरीली गोलियां खा ली, जिसके बाद उसे फौरी तौर पर तिबी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल पहुंचा दिया गया, मगर वो जहां मौतो हयात की कशमकश में मुब्तला रहने के बाद दम तोड़ गया। इत्तला मिलने पर मुकामी पुलिस भी मौका पर पहुंच गई। जरूरी कार्रवाई के बाद लाश उर्सा के हवाले कर दी गई। कामों के मुकामी मैरिज हॉल में आज पुलिस और सिविल सोसाइटी के इश्तराक से थैलेसीमिया के मरीज बच्चों के लिए ब्लड बैंक का एहतमाम किया गया है, जिसमें दर्जनों नौजवान खून की एहतियात देंगे। इस हवाले से हम मजीद जानेंगे हमारे नुमाइंदा रक्स न्यूज़ हुसनैन जावेद से। जी हुसनैन, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल। डीएसपी सर्कल कामों की आमिर मलक का कहना है कि खून की हदियात देने के लिए सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक का टाइम रखा गया है, जिसके लिए खून टेस्ट लेबार्ट्री, खून को महफूज करने और खून हासिल करने वाली मशीनरी मुकामी मैरिज हॉल में पहुंचा दी गई है। इन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि पुलिस और सिविलियन की कसीर तादाद में लोग
اس کار خیر میں حصہ ڈالیں گے۔ اس موقع پر RPO گجرانوالہ ریاض نذیر گارہ، CPO گجرانوالہ رائے بابر سعید، SP صدر وسیم ڈار اور اسسٹنٹ کمشنر شہاد آباد جوتا خصوصی طور پر شریک ہوں گے۔ جی بہت شکریہ حسنین ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ گجرانوالہ رہنما پاکستان تحریک انصاف و ٹکٹ ہولڈر NA 81 چودھری صدیق مہر نے کہا کہ کرونا ٹائیگر فورس کے نوجوانوں نے خدمت انسانیت کی بے مثال تحریک رقم کر کے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا ویژن نوجوان نسل کے ذریعے ملک و قوم کی تقدیر بدلنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس کی ہولناک وبا کے دوران ٹائیگر فورس نے SOPs کے نفاذ اور مشکلات کا شکار لوگوں کی خدمت کر کے عمران خان کے اعتماد کو درست ثابت کر دیا، جبکہ دنیا بھر کے معتبر اداروں نے ٹائیگر فورس کی تشکیل کو مثبت قرار دے کر عمران خان کی بصیرت اور قائدانہ صلاحیت پر مہر ثبت کر دی۔ حفاظتی تدابیر سے صورتحال بہتر، اموات میں بتدریج کمی آنے لگی۔ کورونا مزید 38 زندگیاں نگل گیا، جس کے بعد اموات کی تعداد 5677 ہو گئی۔ پاکستان میں مہلک وائرس کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 2,67,428 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1332 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 90,816، سندھ میں 1,14,104، خیبر پختونخوا میں 32,523، بلوچستان میں 11,470، گلگت بلتستان میں 1,878، اسلام آباد میں 14,701، جبکہ آزاد کشمیر میں 1,937 کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے عید الاضحیٰ پر قصابوں کے مفت ٹیسٹ کرنے کا آغاز کر دیا گیا۔ لالا موسیٰ میں بھی قصابوں کا ٹیسٹ شروع کیا جائے گا۔ اس سلسلہ میں مزید جانیں گے ہمارے نمائندہ رگز نیوز منیب ارشد سے۔ جی منیب، بتائیے گا لالا موسیٰ میں کتنے قصاب ٹیسٹ کروا چکے ہیں؟ جی بالکل، عید الاضحیٰ کے موقع پر قصاب یا وہ افراد جو قربانی کے جانور خود ذبح کریں گے، ان کا کرونا ٹیسٹ پنجاب حکومت کی طرف سے مفت کیا جائے گا۔ تحصیل لیول ہسپتال لالا موسیٰ کی طرف سے قصابوں کو پیغام بھجوایا گیا، لیکن منگل کو کوئی قصاب ٹیسٹ کے لیے نہیں آیا۔ ذرائع کے مطابق تحصیل ہسپتال کے سیکٹری انسپیکٹر آج دوبارہ قصابوں کو ٹیسٹوں کا کہیں گے۔ بتایا گیا ہے کہ عید الاضحیٰ کے ایام میں انتظامیہ کی طرف سے تشکیل دی گئی ٹیمیں قصابوں کو چیک کریں گی۔ جس قصاب کے پاس کورونا کی نیگیٹو رپورٹ نہ پائی گئی، اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ جی بہت شکریہ منیب ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، بھینسوں کو شہر سے نکالنے کا منصوبہ ٹھپ، روزانہ 200 ٹن فضلے سے سیوریج سسٹم خراب ہونے لگا۔ سابق دور حکومت میں گوالہ کالونیوں کے لیے 52 کروڑ 60 لاکھ روپے کی تخمینہ رپورٹ تیار کی گئی تھی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندے عاصم اعظم خان سے۔ جی عاصم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، 90,000 سے زائد بھینسوں کو شہر سے باہر نکالنے کا منصوبہ ٹھپ ہو گیا، جبکہ روزانہ بھینسوں کا 200 ٹن فضلہ سیوریج پائپ لائنوں میں داخل ہونے سے سسٹم بھی خراب ہو گیا۔ سابق دور حکومت میں سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے گوالہ کالونیوں کے قیام کو ناگزیر قرار دیا، جس کے لیے 52 کروڑ 60 لاکھ روپے کی تخمینہ رپورٹ بھی تیار کی گئی، لیکن گوالہ کالونی بن سکی، نہ ہی مویشیوں کو باہر نکالنے کا خواب پورا ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق گجرانوالہ شہر میں بھینسوں اور دیگر جانوروں کے مجموعی طور پر 400 ٹن فضلہ نکلتا ہے، جسے ٹکانے لگانے کے لیے بھی انتظامات نہیں کیے گئے۔ گوبر اور فضلہ سیوریج لائنوں میں بہائے جانے کے باعث زیر زمین پانی بھی مزید خراب ہو رہا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ بھینسوں کو شہر سے باہر نکالنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ جی بہت شکریہ عاصم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ حکومتی عدم توجہی گجرانوالہ میں ہنرمندی کا فن ماند پڑ گیا، کاٹیج انڈسٹریز بھی کم ہو گئی۔ ضلع بھر میں 12,000 سے زائد کاٹیج انڈسٹریز اور 6,000 سے زائد اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹریز کے یونٹس ہیں، جہاں سینکڑوں مختلف مصنوعات کی تیاریاں کی جاتی ہیں، مگر نئی نسل کو فنی مہارت کی تعلیم و تربیت کی فراہمی کے لیے سرکاری اور غیر سرکاری طور پر گجرانوالہ میں صرف 47 ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ قائم ہیں۔ ذرائع کے مطابق حکومتی عدم توجہی کے باعث ہنرمندی کا فن پروان نہیں چڑھ سکا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ گجرانوالہ میں منشیات جیلوں میں لے جانے کا رجحان میں اضافہ، سینٹرل جیل میں سرچ آپریشنز میں 105 ملزموں سے منشیات برآمد ہوئی۔ تفصیل جاننے کے لیے بات کرتے ہیں نمائندہ رگز نیوز مرزا فیاض سے۔ جی فیاض، اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ بالکل، ڈویژن میں منشیات جیلوں میں لے جانے کے رجحان میں اضافہ ہو گیا۔ 6 ماہ کے دوران سینٹرل جیل میں کیے گئے سرچ آپریشنز میں 105 ملزموں سے منشیات برآمد ہوئی۔ سینٹرل جیل سمیت ریجن کی 6 جیلوں میں گزشتہ 7 روز میں نئے ملزموں کی تلاشی کے دوران
10 मुलजमों से मंशियात बरामद हुई, जिस पर मुकदमा दर्ज करवा दिए गए हैं। जेल जराये के मुताबिक थानों से जेलों में भिजवाए गए मुलजिम जिस्म, कपड़ों और जूतों वगैरह में हेरोइन, चर्स और अफ्यून वगैरह छुपाकर ले जाते हैं। सेंट्रल जेल के सुपरिटेंडेंट मिर्जा साजिद बेग ने बताया कि जेलों में मंशियात की रोकथाम के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात जारी कर रखे हैं। मुलजिमों की जेल ड्यूटी में सख्त तलाशी ली जाती है। जी बहुत शुक्रिया फयाज हमें तफसीलात से आगाह करने का। खबरें भी और भी हैं मगर इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।